यूनिफॉर्म सिविल कोड यूसीसी मुसलमानों के लिए नाकाबिल कबूल। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने लॉ कमीशन के रूबरू अपने मौक़िफ़ को वाज़ेह किया। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के वफ़द ने लॉ कमीशन के चेयरमैन से मुलाकात की थी और इस दौरान मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने अपनी राय वाज़ेह कर दी कि किसी भी कीमत पर यूसीसी उन्हें कबूल नहीं है, क्योंकि ये शरीयत में मुदाखलत है और जिस तरीके से यूसीसी के लिए जो है माहौल तैयार किया जा रहा है वो भी गैर ज़रूरी है। बता दें आपको कि इस वफ़द में यहाँ पर बोर्ड के तर्जुमान डॉक्टर सैयद कासिम इलियास रसूल ने बताया कि जिस तरीके से इस वफ़द में जो है मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी जो बोर्ड के सदर हैं, सैयद अली नकवी, इंजीनियर सादतुल्लाह हुसैनी और मौलाना फजलुर रहमान मुजद्दिदी, यूसुफ मछाला, मौलाना असगर अली मेहंदी, मुफ्ती मुकर्रम अहमद, सैयद कासिम इलियास रसूल, प्रोफेसर मोनिसा बुशरा आबदी और एडवोकेट नबीला जमील समेत कई मेंबरान जो है वो शामिल थे। ये जो है चेयरमैन की दावत पर यहाँ हाज़िर हुए थे और लॉ कमीशन को जो है अपना जवाब उन्होंने दाखिल किया और तहरीरी तौर पर भी याददाश्त के तौर पर उन्हें जो है तहरीरी दरख्वास्त दी है, जिसमें बताया गया है कि मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड क्या है और किस तरीके से मुस्लिम पर्सनल लॉज पर अमल किए जाते हैं और मुस्लिम पर्सनल लॉज जो है कुरान और सुन्नत की रोशनी में ही चलाया जाता है। बता दें आपको कि जिस तरीके से मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड को जो है वो निशाना बनाया जा रहा है और यहाँ हिंदुस्तान में मुख्तलिफ़ मज़हब के मानने वाले अपने रस्म व रिवाज की पैरवी के लिए आज़ाद है। जहाँ तक मुसलमानों का ताल्लुक़ है, इनका पर्सनल लॉ कुरान और सुन्नत पर मुबनी होने की बिना पर इनके लिए कोई भी ऐसा कानून जो कुरान और सुन्नत से मुतसादम हो हरगिज़ नाकाबिल कबूल हो सकता है। उन्होंने ये भी बताया कि कानून शरीयत के दो बुनियादी माखिज़ है, एक कुरान और सुन्नत और दूसरा कुरान और सुन्नत की रोशनी में किया गया इज्तिहाद। जहाँ तक पहली बात का ताल्लुक़ है वो मुसलमानों के लिए हुक्म का दर्जा रखता है। अलबत्ता वक्त और हालात की मुनासिबत से उलमा के इज्तिहादात में तब्दीली हो सकती है। मौलाना ने फरमाया कि 21वें लॉ कमीशन ने हमारे सामने मुतय्यन सवालात पेश किए थे और दोबारा कमीशन के साथ जो है मुलाकात हमने की थी, सवाल का जवाब हमने दिया, सुन्नत और कुरान की रोशनी में जवाबात दिए गए, जिसके बाद तहरीरी शक्ल में भी इसे दाखिल किया गया। तवक्को थी कि 22वां जो लॉ कमीशन है वो भी इसी तरह मुस्लिम पर्सनल लॉ के ताल्लुक़ से इनके जो सवालात है इसे पेश करेगा, इस पर हम जवाब तलब करेंगे। ताहम इस बार कमीशन ने अहले मुल्क से यानी बिरादरान वतन और तमाम मुल्क से यूसीसी पर अपना मौक़िफ़ जानना चाहा, जो कि हमने तफसील से और हमारी दरख्वास्तों पर लाखों मुसलमानों ने लॉ कमीशन को अपने एतराज़ात और मशवरे तलब जो किए थे वो उससे आगाह कर दिया है। लीगल कमेटी के कन्वीनर यूसुफ मछाला ने हुकूमत से यूनिफॉर्म सिविल कोड पर जो 3 रुकनी कमेटी बनाई गई है, इसके कन्वीनर सुशील मोदी ने जो प्रेस में बयान दिया था जिसमें कहा गया था कि कबायली तबकात और शुमाल मशरक़ी रियासतों के ईसाई जो है यूसीसी से मुस्तस्ना होंगे। हम ये जानना चाहते हैं कि फिर मुसलमानों को इससे इस्तिस्ना नहीं दिया जा रहा है। हमें लगता है कि सिर्फ मुसलमानों को ही इसका जो है हदफ बनाया जाएगा। हुकूमत के पास कौन से आदद व शुमार है जिनको सामने रख कर पर्सनल लॉज में तब्दीली करना चाहती है। इस मौके पर मुदाखलत करते हुए लॉ कमीशन के चेयरमैन ने कहा कि मुतय्यन तौर पर यह बताइए कि बच्चियों की कम उम्री में शादी पर आप हजरात की क्या राय है। इस पर सदर बोर्ड ने इजहार ख्याल करते हुए कहा कि इस्लाम ने शादी की कोई उम्र मुतय्यन नहीं की है। ये बताया गया कि जब औरत और मर्द शादी के तकाजे को पूरे करने के काबिल हो जाए तो शादी कर सकते हैं। इस मौके पर कासिम इलियास ने कहा कि शादी के लिए बलूगत को मेयार बनाया गया है। ताहम अगर मुस्लिम माशरे का जायज़ा लेंगे तो पाएंगे कि आम तौर पर जब लड़कियां तालीम याफ्ता हो जाती है तो इसकी शादी बिलउमूम 18 साल के बाद ही होती है। सीनियर एडवोकेट यूसुफ मछाला ने कहा कि जहां तक कम उम्र की शादी की बात है, इसका इन्हिसार समाजी व इक्तिसादी सूरत हाल पर है। जिन लोगों की समाजी व इक्तिसादी हालात बेहतर है, समाजी व इक्तिसादी हालत बदलने की तरफ तवज्जो दी जाए। बता दें आपको कि यूसीसी दरअसल मुसलमानों की दीनी शनाख्त को मुतासिर करने का एक बहाना है।
یوسف مچھالہ نے یہ بھی سوال اٹھایا کہ ہندو کوڈ بل یعنی ہندوؤں کے لیے جو فیملی لاز ہے جس میں جو ہے ٹیکسیشن میں رعایت دی جاتی ہے، کیا اس معاملے میں جو بھی لا کمیشن جو ہے تمام کو اس کی رعایت فراہم کرے گا؟ اس پر چیئرمین لا کمیشن نے کہا کہ آپ کے پاس کوئی ڈیٹا ہے؟ جس پر یوسف مچھالہ نے جسٹس انچو کمیٹی کی رپورٹ کا حوالہ دیا، پھر دریافت کیا کہ اگر حکومت یونیفارم سول کوڈ لانے پر مصر ہے تو کیا وہ HUF کو ختم کرے گی یا اس کا فائدہ سب کے لیے برابر ہوگا؟ اس پر چیئرمین نے کہا کہ یہ ہمارا کام نہیں ہے، اس تعلق سے انکم ٹیکس ڈپارٹمنٹ سے بات کی جا سکتی ہے۔ کمیشن نے جب متع شادی پر سوال اٹھایا تو اس کا جواب دیتے ہوئے سید علی نقوی نے کہا کہ یہ اجازت اجتماعی صورت کے لیے ہے، اب یہ تقریباً ختم ہو چکا ہے، نہ ہندوستان میں اور نہ ہی ایران میں اس کا چلن ہے۔ ایڈوکیٹ آر شمشاد نے کہا کہ متع شادی کا کوئی اب چلن نہیں ہے، تاہم میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ جب سپریم کورٹ نے لیو اینڈ ریلیشن شپ جائز مانا ہے اور بغیر شادی کے چند ماہ، چند مہینے یا سال تمام عمر ساتھ رہنے کی اجازت دیتا ہے، تو اس صورت میں متعدد شادی پر اعتراض کیوں ہے؟ ایڈوکیٹ آر شمشاد نے کہا کہ خود ہمارا دستور بھی یونیفارم نہیں ہے اور تنوع کو پسند کرتا ہے، یعنی کثرت میں وحدت کو پسند کرتا ہے۔ چیئرمین اوسطی نے کہا کہ ہم شریعت کے کسی کا مسلم قانون کو متاثر نہیں کرنا چاہیں گے، لیکن جو غلط باتیں در آئی ہیں ان کو ایڈریس کرنا چاہتے ہیں، مثلا جنسی تفریق، صنفی مساوات، قانون کی نگاہ میں مرد عورت کی برابری کا مسئلہ، بچے کو گود لینے کا مسئلہ وغیرہ۔ اسلام گود لینے کے تصور کے مخالف ہے، تاہم کوئی گود لینا چاہے تو اس کو منع نہیں کیا جا سکتا۔ اس پر اگر کوئی چیز لائی جاتی ہے تو کیا آپ کو اس پر اعتراض ہونا چاہیے؟ صدر بورڈ نے کہا کہ یتیم و نادار بچوں کی پرورش کفالت پر اسلام نے بہت زور دیا ہے، تاہم وہ گود لینے کے لیے ایسے تصور کے مخالف ہے جس میں گود لیے ہوئے بچے کی حیثیت حقیقی اولاد کی ہو جائے۔ اس سے شریعت کے بہت سے احکام متاثر ہو جاتے ہیں، بالخصوص جائیداد کی تقسیم کا معاملہ یا محرم و نامحرم کے مسائل وغیرہ۔ پروفیسر مونسہ بشرا عابدی نے کہا کہ اسلام صنفی مساوات کے بجائے انصاف کی بات کرتا ہے۔ اسلام میں عورت پر کوئی خانگی ذمہ داری نہیں ہے، بیوی کی بچوں کی کفالت، اپنے ماں باپ کی کفالت اور گھر چلانے کی پوری ذمہ داری مرد پر ہے۔ عورت اگر کوئی ملازمت کرتی ہے، اس کی کوئی جائیداد ہو، تب بھی مرد اسے مجبور نہیں کر سکتا وہ گھر چلانے میں اس کا ہاتھ بٹائے۔ عورت پوری طرح اپنے مال کا تصرف بھی اختیار رکھتی ہے۔ دوسری طرف نہ صرف باپ کی جائیداد میں حصہ ملتا ہے بلکہ اپنے شوہر، اولاد، بھائی اور تمام لوگوں کی جائیداد میں اس کا حصہ متعین ہے۔ اسی طرح اسلام میں جہیز کا کوئی تصور نہیں ہے بلکہ اس کے خلاف شادی کے وقت مرد اپنی منکوحہ کو مہر دیتا ہے۔ مولانا اصغر علی مہندی سلفی نے بھی اس میٹنگ میں حصہ لیا اور اس کے بعد آخر میں صدر محترم خالد سیف اللہ رحمانی نے یہ واضح کر دیا کہ قرآن و سنت کے جو احکامات ہیں وہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے، ہم اس میں کسی بھی قسم کے رد و بدل کے نہ خود مجاز ہے اور نہ ہم کسی کو اس کی اجازت دے سکتے ہیں۔ نکاح، طلاق، وراثت وغیرہ کے احکامات ایکٹ 1937 کے تحت ملک میں تسلیم شدہ ہے۔ قانون شریعت رواجی قانون نہیں ہے بلکہ اللہ اور رسول کی طرف سے شریعت سے متعین کردہ ہے۔ ملک کے دستور کے بنیادی حقوق کے باب میں اسے تسلیم کیا گیا ہے۔ اس لیے یہ بورڈ جو ہے اس نے واضح کر دیا ہے کہ جس طریقے سے مسلمانوں کے معاملات میں جو ہے آئلی قوانین میں کوئی بھی مداخلت نہیں کر سکتا۔ جہاں کے انصاف کی